बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सबसे पहले आपको इस चैनल में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम नूरानी कायदे का तख़्तीम नंबर 1 पढ़ेंगे। हुरूफ़ मुफ़रदात। अलिफ अलिफ, बा बा, ता ता, सा सा, जीम जीम, हा हा, खौ खौ, दाल दाल, ज़ाल ज़ाल, रौ रौ, ज़ा ज़ा, सीन सीन, शीन शीन, صاد صاد، ضاد ضاد، طا طا، ظا ظا، عين عين، غين غين، فا فا، قاف قاف، كاف كاف، لام لام، ميم ميم، نون نون، واو واو، ها ها، همزة همزة، يا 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 يا،